बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामियात की किताब 5वीं जमात के लिए आज हम अपना करेंगे इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 4। सबक स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ लेते हैं। इल्म में इजाफे की दुआ। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो जी बेटा, सबक स्टार्ट करने से पहले प्लेनर आपके पास मौजूद है, उस पर आप आज के सबक पे डेट और डे मेंशन करेंगे। तो जी बेटा, सबक की तरफ आते हैं। आज का जो हमारा सबक है वो है सबक नंबर 2। उन्वान है मस्जिद नबी की तामीर। आइए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। मक़ासद मस्जिद नबी का तारुफ देना। नंबर 2, मस्जिद नबी की फजीलत से आगाही। मक्का में कुरैश के जुल्म सितम बहुत बढ़ गए थे। नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन मदीना पहुंच चुके तो वही लाई के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हिजरत मदीना का आज़म फरमाया। मदीना मनव्वरा से 3 मील के फासले पर जो बलाई आबादी है इसको आलिया और कुबा कहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ हज़रत उमर बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के यहाँ 14 दिन क़याम किया। 1 हिजरी में तारीख़ इस्लाम की पहली मस्जिद कुबा की तामीर के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना रवाना हुए और लोगों को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी की खबर मिली तो लोग जोश व मसरत से इस्तकबाल के लिए दौड़ पड़े। हर कबीला सामने आकर अर्ज़ करता, हुजूर ये घर है, ये माल है, ये जान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआए खैर देते और आगे बढ़ जाते। शहर करीब आ गया तो औरतें और बच्चियां खुशी से बाहर निकल आईं। खुशी से वो ये पढ़ रही थी, इन पहाड़ों से जो हैं सुए जानिब 14वीं का चांद हम पर चढ़ा। कैसा उम्दा दीन और तालीम है, शुक्र वाजिब है हमें अल्लाह का। है अतात फ़र्ज़ तेरे हुक्म की, बेचने वाला है तेरा किबरिया। इंसान अगरचे कुछ ज़्यादा दौलतमंद न थे, लेकिन हर एक की यही आरजू थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके यहाँ क़याम फरमाए। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसार के जिस मोहल्ले या मकान से गुजरते वहाँ के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की नकील पकड़ लेते और कहते कि ये साजो सामान के साथ तशरीफ़ लाइए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँटनी की राह छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है। चुनांचा ऊँटनी मुसलसल चलती रही और इस मकाम पर पहुँचकर बैठी जहाँ आज मस्जिद नबवी है। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननिहाल यानी बनु नज्जार का मोहल्ला था। मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ क़याम फरमाया और इसे इस्लाम की दावत और तबलीग का मरकज़ बनाया। मस्जिद नबी और अज़वाज मुतहरात रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के हिजरों की तामीर। मदीना में क़याम के बाद सबसे पहला काम मस्जिद की तामीर थी। इस दौरान जब भी नमाज का वक्त होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ होते वहीं नमाज अदा फरमा लेते, लेकिन वह मकामात ज़्यादातर खुले मैदान या सहन होते। करीब ही ख़ानदान नज्जार की ज़मीन थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बुलाकर फरमाया, मैं ये ज़मीन कीमत पर लेना चाहता हूँ। वो बोले कि हम कीमत लेंगे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं बल्कि अल्लाह से। असल में वो ज़मीन 2 यतीम बच्चों की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन इनसे कीमतन ख़रीदी और बनफ्स नफीस मस्जिद की तामीर में शरीक हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईंट और पत्थर ढोते थे और ये पढ़ते जाते थे, तर्जुमा, ए अल्लाह ज़िंदगी तो बस आखिरत की ज़िंदगी है, ए अल्लाह मुहाजिरीन और इंसार को बख्श दे। इस ज़मीन में मुशरिकीन की चंद कब्रें थी, कुछ वीराना भी था, कुछ खजूर के दरख्त थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन की कब्रें उखड़वा दी, वीराना बराबर कर दिया, खजूरों और दरख्तों को काट कर किबले की जानिब लगा दिया। यह मस्जिद हर किस्म के तकफ़ा से बरी और इस्लाम की सादगी की तस्वीर थी। दरवाजे के बाजू के दोनों पाए पत्थर के बनाए गए, कच्ची ईंटों की दीवारें और छत पर खजूर की शाखें और पत्ते डलवा दिए गए। सतून खजूर के दरख्तों के थे। किबला बैतुल मुक़द्दस की तरफ रखा गया, लेकिन जब किबला का बदल कर काबा की तरफ हो गया तो शुमाली जानिब एक नया दरवाज़ा कायम कर दिया गया। फर्श कच्चा था, बारिश में कीचड़ हो जाती थी। एक दफ़ा सहाबा किराम रज़वानुल्लाह ताला अजमाइन नमाज के लिए आए तो कंकरियाँ लेते आए और अपनी अपनी जगह पर बिछा ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया और बहरी का फर्श बनवा दिया।
مسجد کے ایک سرے پر ایک چبوترا تھا جو صفا کہلاتا تھا۔ یہ ان لوگوں کے لیے تھا جو اسلام لائے اور گھر بار نہیں رکھتے تھے۔ مسجد نبوی جب تعمیر ہو چکی تو مسجد سے متصل ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے لیے حجرے بنوائے۔ اس وقت تک حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح میں آ چکی تھی، اس لیے دو ہی حجرے بنائے گئے۔ جب اور ازواج آتی گئیں تو اور حجرے بنتے گئے۔ ان حجروں کی تکمیل کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے ان حجروں میں منتقل ہو گئے۔ مسجد نبوی کے فضائل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری مسجد نبوی میں ایک نماز کا ثواب دوسری مسجدوں کی نسبت 1000 گنا ہے سوائے مسجد حرام کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے مکان اور میرے ممبر کے درمیان جنت کے باغ میں سے ایک باغ ہے اور میرا ممبر میرے حوض یعنی حوض کوثر اور ان کے اوپر ہے۔ مسجد نبوی کی معاشرتی اہمیت۔ مسجد محض نماز ادا کرنے کے لیے نہ تھی بلکہ یہ ایک یونیورسٹی تھی جس میں مسلمان اسلامی تعلیمات و ہدایت کا درس حاصل کرتے تھے، جس میں مدتوں نفرت اور باہمی برائیوں سے دوچار رہنے والے قبائل کے افراد اب محبت سے مل جل رہے تھے۔ نیز یہ ایک مرکز تھا جہاں سے اس ننھی سے ریاست کا سارا نظام چلایا جاتا تھا اور مختلف جنگوں کے لیے فوجیں بھیجی جاتی تھیں، اور ان سب کے ساتھ ساتھ یہ مسجد ہی ان فقراء و مہاجرین کی ایک خاصی بڑی تعداد کا مسکن تھی جن کا وہاں پر نہ کوئی مکان تھا، نہ مال اور نہ ہیر و عیال۔ ایک عدالت تھی جہاں جھگڑوں کے فیصلے کیے جاتے تھے۔ تو جی بیٹا یہ تھی ہماری ریڈنگ۔ مشق کی طرف آتے ہیں۔ درج ذیل سوالات کے جوابات دیجیے۔ سوال نمبر 1 ہے، مسجد نبوی کی تعمیر مختصراً بیان کریں۔ تو جی بیٹا صفحہ نمبر 44 پر مسجد نبوی اور ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ہجروں کی تعمیر، یہ پورا پیراگراف ہمارا سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ دوبارہ دہرا لیتے ہیں۔ مدینہ میں قیام کے بعد سب سے پہلا کام مسجد نبوی کی تعمیر تھی۔ اس دوران جب بھی نماز کا وقت ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہوتے وہیں نماز ادا فرما لیتے، لیکن وہ مقامات زیادہ تر کھلے میدان یا صحن ہوتے۔ قریبی خاندان نجار کی زمین تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلا کر فرمایا، میں یہ زمین قیمت پر لینا چاہتا ہوں۔ وہ بولے کہ ہم قیمت لیں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں بلکہ اللہ سے۔ اصل میں وہ زمین 2 یتیم بچوں کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین ان سے قیمتاً خریدی اور بنفس نفیس مسجد کی تعمیر میں شریک ہو گئے۔ یہ ہمارا سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ یہ آپ کے نوٹ بک کا کام ہے، یہ آپ نے اچھے سے لکھنا بھی ہے اور ساتھ میں یاد بھی زبانی اس کو کرنا ہے۔ تو جی بیٹا سوال نمبر 2 ہے، مسجد نبوی کی فضیلت بیان کریں۔ یہ ہمارے صفحہ نمبر 45 پر ہے۔ مسجد نبوی کے فضائل۔ فضیلت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری مسجد نبوی میں ایک نماز کا ثواب دوسری مسجدوں کی نسبت 1000 گنا ہے سوائے مسجد حرام کے۔ یہ ہمارا سوال نمبر 2 کا جواب ہے۔ یہ اپنے نوٹ بک میں اچھے سے لکھنا ہے اور ساتھ میں یاد بھی کرنا ہے۔ تو جی بیٹا آگے دیکھتے سوال نمبر 3 ہے، مسجد نبوی کی معاشرتی اہمیت بیان کریں۔ یہ بھی صفحہ نمبر 45 پر ہمارا جواب ہے سوال نمبر 3 کا۔ مسجد نبوی کی معاشرتی اہمیت دوبارہ سے دہرا لیتے ہیں۔ مسجد محض نماز ادا کرنے کے لیے نہ تھی بلکہ یہ ایک یونیورسٹی تھی جس میں مسلمان اسلامی تعلیمات و ہدایت کا درس حاصل کرتے تھے، جس میں مدتوں نفرت اور باہمی برائیوں سے دوچار رہنے والے قبائل کے افراد اب محبت سے مل جل رہے تھے۔ نیز یہ ایک مرکز تھا جہاں سے اس ننھی سی ریاست کا سارا نظام چلایا جاتا تھا اور مختلف جنگوں کے لیے فوجیں بھیجی جاتی تھیں۔ ان سب کے ساتھ ساتھ یہ مسجد ہی ان فقراء و مہاجرین کی ایک خاصی بڑی تعداد کا مسکن تھی جن کا وہاں پر نہ کوئی مکان تھا، نہ مال اور نہ ہیر و عیال۔ ایک عدالت تھی جہاں جھگڑوں کے فیصلے کیے جاتے تھے۔ یہ ہمارا ہے بیٹا سوال نمبر 3 کا جواب۔ تو جی بیٹا سوال نمبر 4 ہے، صفا سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب بھی صفحہ نمبر 45 پر ہے۔ مسجد کے ایک سرے پر ایک چبوترا تھا جو صفا کہلاتا تھا۔ مسجد کے ایک سرے پر ایک چبوترا تھا جو صفا کہلاتا تھا۔ تو جی بیٹا آگے دیکھتے ہیں، خالی جگہ پر کریں۔ نبوت کے ڈیش۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت مدینہ کا عزم فرمایا۔ نبوت کے 13ویں سال، ابھی ہم نے ریڈنگ میں پڑھا بھی ہے، نبوت کے 13ویں سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کا عزم فرمایا۔ اے خدا، زندگی تو بس آخرت کی زندگی ہے، اے خدا ڈیش اور ڈیش کو بخش دے، اے خدا مہاجرین اور انصار کو بخش دے۔
तो जी बेटा आगे देखते हैं, देश की दीवारें और देश के सतून थे। कच्ची ईंटों की दीवारें और खजूर के सतून थे। खाली जगह में आपने खजूर लिखना है। जब किबला बदलकर काबा कर दिया गया तो देश जानेब एक नया दरवाज़ा कायम कर दिया गया। तो शुमाली जानेब एक नया दरवाज़ा कायम कर दिया गया। देश में आपने शुमाली लिखना है। मस्जिद नबी में मुसलमान देश का दर्स हासिल करते थे। मस्जिद नबी में मुसलमान इस्लामी तालीमात का दर्स हासिल करते थे। देश में आपने इस्लामी तालीमात लिखना है। मस्जिद नबी से मुख्तलिफ जंगों के लिए देश भेजी जाती थी। मस्जिद नबी से मुख्तलिफ जंगों के लिए फ़ौजें भेजी जाती थी। देश में आपने फ़ौजें लिखना है। तो जी बेटा ये आपने साथ में ज़ुबानी भी याद करना है। आगे देखते हैं, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। फुक़रा महाजिरीन का मस्कन कौन सी जगह थी? मस्जिद नबी। इस पर आपने टिक का निशान लगाना है। मस्जिद कुबा तामीर की गई 1 हिजरी में, इसमें आपके टिक का निशान लगाना है। अज़वाज मुतहरात रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के लिए हुजरे तामीर किए गए मस्जिद नबी के साथ, इसमें आपने टिक का निशान लगाना है। तो जी बेटा मस्जिद नबी जिस जगह तामीर की गई वो किसकी मालकियत थी? तो यतीम बच्चों की। इस पे आपने टिक का निशान लगाना है। मस्जिद नबी के लिए जगह की कीमत किसने अदा की? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इन पे आपने टिक का निशान लगाना है। मस्जिद नबी में एक नमाज का सवाब दूसरी मस्जिदों की निस्बत है 1000 गुना। ये आपने टिक का निशान लगाना है। तो जी बेटा आज का हमारा काम ये था, नोटबुक पे करवाया गया काम, बुक पे करवाया गया काम। आप इनको अच्छे से लिखना भी है और साथ में ज़ुबानी याद भी करना है। तो जी बेटा फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।